बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। अफगानिस्तान चैन से नहीं बैठता, वो हर मुल्क के साथ पंगा लेता है जो ख़ास तौर पे उसके हमसाए के अंदर है। इस वक्त नाज़रीन पहले ये बात की जा रही थी कि अफगानिस्तान जो है वो दीगर ममालिक के साथ उसके मामलात ख़राब क्यों हैं, क्यों नहीं हैं। तो नाज़रीन अब आप देखें कि उनके ताजिकिस्तान के साथ हालात ख़राब, पाकिस्तान के साथ हालात ख़राब और अब ईरान के साथ हालात ख़राब। नाज़रीन ईरान का पानी जो है वो रोक दिया गया है, जिसके बाद ईरान ने बड़ी वार्निंग दी है कि अगर डैम पशदान जो है वो ना खोला गया तो बम्स मार के, मिसाइल मार के उसे तबाह कर दिया जाएगा। जिसके बाद कशीदगी बढ़ गई है, जबकि अफगान हुकूमत की जानिब से क्या ब्लैकमेलिंग की जा रही है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। ईरानी एयरफोर्स को अहम तरीन टारगेट के ऊपर हमला करने के जो है वो अहकाम दे दिए गए हैं कि अगर अफगान तालिबान की जानिब से मामला जो हैं वो ठीक ना किए गए तो उसके बाद फिर अटैक किया जाएगा। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि इस वक्त ईरान के अंदर पानी की शदीद किल्लत है। ईरान के अंदर मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, यहाँ तक कि ईरान के जो इस वक्त जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर बारिशें ना हुई तो हमें तेहरान शहर जो है उसको खाली करना पड़ेगा। यानी इस कदर जो है वो वहाँ पे पानी की किल्लत का सामना है। और मैंने तो नाज़रीन कुछ चीज़ें देखी हैं कि वहाँ पे तेल जो है वो सस्ता है और पानी महंगा है। पानी की बोतल जो है वो महंगी मिलती है, लेकिन तेल की बोतल जो है वो आपको वहाँ पे सस्ती मिलती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पानी उनके लिए कितना ज़्यादा कीमती है। इस वक्त क्लाउड सीडिंग भी की जा रही है ताकि किसी तरीके से बारिशें जो हैं वो हों वहाँ पे, और डैम्स जो कि इनको पानी फराहम करते हैं वो मुकम्मल तौर पे खुश्क हो चुके हैं। इस वक्त नाज़रीन ईरान जो है उसको मज़ीद मुश्किलात का शिकार करने के लिए अफ़गान तालिबान ने पानी को हथियार के तौर पे इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया है। नाज़रीन, दरियाए हलमंद जो है वो बेसिकली को हिंदुकुश से निकलता है और मुख्तलिफ जो इनके सूबे हैं उनको सैराब करता हुआ ये आखिर में पहुँचता है सिस्तान और बलूचिस्तान का जो एरिया है, यानी जो जनूब मशरकी इनका सूबा है वो इससे मतलब उससे ज़राअत और दीगर मामलात जो हैं वो इस दरियाए हलमंद के पानी से चलते हैं। और 1973 के अंदर नाज़रीन जो ईरान है और अफ़गानिस्तान है उनके दरमियान एक बाहमी मुआहिदा हुआ था जिसके तहत 850 मिलियन मकाब मीटर जो पानी है उन्होंने सालाना इनको फ्राहम किया करना होता था कि ये पानी जो है वो रेगुलर आता रहेगा। लेकिन इससे पहले भी, और अब आपको पता है कि भारत जहाँ जहाँ पे घुसता है वहाँ पे शरारतबाजी ज़रूर करता है। अब हुआ ये है कि ये जो दरियाए हलमंद है नाज़रीन, ये दरिया हलमंद भी है और दरियाए हुरैद भी है, ये तुर्कमानिस्तान से समहाउ इन एरियाज़ को पानी फराहम करता है। तो अब ये हुआ कि ये जो मुआहिदा हुआ था कि इतना पानी जो है वो सालाना ईरान को फराहम किया जाएगा, तो अचानक जो है वो अफ़गान तालिबान की आदत ने वहाँ पे डैम बनाने का, पशदान डैम जो है उसको तामीर करने का बावजूद ईरानी मुखालफत के वो तामीर करना शुरू कर दिया गया। और यहाँ तक कि नाज़रीन ये अभी जो इनके वज़ीर आज़म है, डिप्टी वज़ीर आज़म है, उसने बयान दिया, अफ़गानिस्तान के जो डिप्टी वज़ीर आज़म है उन्होंने बयान दिया जी कि अब जो है ये डैम हमने मुकम्मल तौर पर बना लिया है और इसमें पानी जमा होना शुरू हो गया। जिसके बाद ईरान की जानिब से पहले वार्निंग जारी की गई और उन्होंने कहा है कि हमारा आपका मुआहिदा मौजूद है जिसके तहत आपने ये हमें पानी फराहम करना है। तो उन्होंने कहा जी कि हमारा अपना मुल्क है, जिस तरह से इन्होंने चाइना के साथ किया था कि चाइना के साथ इन्होंने मुआहदे किए, ये इनकी पुरानी आदत है, यानी ब्लैकमेलिंग, भत्ताखोरी और उसके बाद जगह टैक्स लेना, ये तमाम चीज़ें जो है वो अफ़गान तालिबान जो है इनकी नेचर के अंदर शामिल है। यानी गवर्नमेंट तो है नहीं, ये तो सारे के सारे जंगजू हैं, हमलावर हैं और जो गुरिल्ला वारफेयर के जो है वो स्पेशलिस्ट माने जाते हैं। तो ये जो है वो उस चीज़ में सिर्फ इनका दिमाग चलता है कि भत्ता कैसे लेना है, ब्लैकमेल कैसे करना है। अब चाइना की जो कंपनी थी उसके साथ इन्होंने मुआहिदा किया और तकरीबन उसमें $15 करोड़ जो है वो दरियाए आमू के ऊपर जो तेल और गैस के ज़खायर हैं उनकी तलाश के लिए और वहाँ से तेल निकालने के लिए इसने चाइना ने खर्च करना था। और उसके बाद इन्होंने बड़े जो है वो लुडियाँ डाली जी अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत बड़ी इस वक्त इन्वेस्टमेंट आ गई
اور اس کے بعد انہوں نے ناظرین جیسے ہی انہوں نے کام شروع کر دیا چائنیز کمپنیوں نے تو ان سے بھتہ سیکیورٹی کے نام پہ لینا شروع کر دیا. پھر انہوں نے چند مہینے گزرے تھے جب چائنا نے تھوڑے اور پیسے خرچ کر لیے تو انہوں نے کہا نہیں اب ہمارا شیئر 15% نہیں اب ہمارا 30% ہوگا, یہ ہمارا ملک ہے, ہم جو مرضی فیصلہ کریں. پھر انہوں نے جا کے ان کے دفتروں کے اوپر حملے کر لیے, وہاں سے تقریباً 1.7 کروڑ ڈالر جو ہے وہ وہاں سے لے لیے. پھر جو ہے انہوں نے جو 12 چینی انجینئرز ہیں جو کہ آئل اینڈ گیس فیلڈز کے اوپر کام کر رہے تھے ان کو پکڑ کے اغوا کر لیا, اس کی مد میں بتا لیا. یعنی آپ دیکھیں کہ ان کا جو کام ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے بلیک میل کرنا ہے. اب ہوا کیا ہے, یہ انفیکٹ ہوا کیا ہے, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ ان کے معاملات خراب ہیں اور دیگر چیزیں ہیں, اور اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ بھوکے تو مر رہے ہیں, صورتحال وہاں پہ کافی زیادہ خراب ہے. اب ایران جو ہے اس نے پاکستان سے کہا تھا کہ ہم آپ کو بلیک چیک دیتے ہیں, جیسے آپ کہیں گے ویسے ہم کریں گے. اب انہوں نے کیا کہا ہے, انہوں نے کہا جی پانی کے بدلے آپ کو تیل دینا پڑے گا, یعنی تیل کے بدلے ہم پانی آپ کو دیں گے, یہ بارٹر سسٹم ہمارا ہوگا اور تیل ہم آپ کو فراہم کریں گے, تیل آپ ہمیں دیں گے اور ہم آپ کو پانی دیں گے. تو ناظرین ایران نے کہا جی کہ معاہدہ تو ہمارا موجود ہے, ہماری کمزوری تو نہیں ہے, ہم طاقت کے ذریعے بھی اپنا معاہدہ جو ہے اس پہ عمل درآمد کروا سکتے ہیں. ایران نے ناظرین کہا ہے کہ اگر تم نے ڈیم نہیں کھولے تو پھر جو ہے وہ ہم تمہارے ڈیمز کو تباہ کر دیں گے. اور ناظرین یاد رہے کہ اس وقت خطے کے اندر ایک بڑی مضبوط ایئر فورس جو ہے وہ ایران کی بن چکی ہے. ایران کی ایئر فورس سب سے بڑی کمزور تھی, ان کی تمام کے تمام جو ان کے جو جنگی معاملات ہیں اس میں جتنی بھی فورسز ہیں اس میں ایئر فورس سب سے زیادہ کمزور تھی. لیکن اب رشیا کے ساتھ مل کے انہوں نے ایسے جدید قسم کے ہتھیار حاصل کیے اور ناظرین تیل کی پوری جو انکم ہے انہوں نے اپنے دفاعی بجٹ کے لیے مختص کر دیے. پہلے مخصوص ہوتی تھی لیکن اب انہوں نے مکمل انہوں نے کہا جی کہ اس کے جدید ترین ڈیفنس سسٹم, جدید جنگی طیارے, یہاں تک کہ ناظرین پاکستان سے تھنڈر طیارے اور اس کے بعد چائنا سے جو ہے وہ J-10C جنگی طیارے اور رشیا سے جو ہے وہ Su-35 جنگی طیارے ہیں, اسی طرح سے Su-57 جنگی طیارے, یہ تمام تر جو ہتھیار ہیں یہ اس نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں. اور ڈیفینیٹلی اب جو مشہد شہر ہے جہاں پہ امام رضا علیہ السلام کا روزہ مبارک ہے ناظرین, وہ بھی شہر جو ہے وہ اس دریائے حلمند کے اوپر جو یہ کمال خان ڈیم انہوں نے ایک پہلے بنایا تھا ماضی کے اندر, وہ کمال خان ڈیم اور اس کے بعد یہ پشدان ڈیم جو ہے اس کی وجہ سے مشہد شہر اور جنوب مشرقی یعنی بلوچستان اور سیستان جو ایران کا ایریا ہے اس کی زراعت بھی اس سے شدید متاثر ہونی ہے, اس پانی کے رکنے سے, اور پانی کی ویسے کمی وہاں پہ چل رہی ہے. تو تہران جو ہے اس پہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بڑا مہنگا اس وقت ایران پروجیکٹ وہ بھی شروع کیے ہوئے ہے کہ جو اردن ہے وہاں سے پانی کو یہاں پہ لے کے آنا ایران میں, وہ بھی بڑا پروجیکٹ ہے جس پہ کام ہو رہا ہے. لیکن ناظرین اب جو ایران ہے اس نے کہا جی کہ یہ ہماری ڈو اور ڈائی والی پوزیشن, ہم آپ کو معاف نہیں کریں گے, اگر آپ نے پانی بند کیا تو ہم جو یہ دریائے حلمند کے اوپر بنا ہوا پشدان ڈیم ہے اس کو ہم تباہ کر دیں گے. اور ایئر فورس کو احکامات بھی دے دیے گئے کہ اگر یہ باز نہ آئے, اگر یہ بات چیت کے ذریعے نہ مانے تو آپ نے پہلی فرصت میں بمز مارنے ہیں اس کے اوپر اور اسے تباہ کر ڈالنا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے, ادھر پاکستان, ادھر تاجکستان, ادھر ایران. اب چاروں طرف سے آپ دیکھیں تو یہ جو افغانستان ہے اس نے اپنے دشمن جو ہے وہ بنا لیے. ہوتا یہ ہے کہ آپ دوست ممالک کے ساتھ تجارت کریں, معاملات کو آگے لے کے بڑھیں, لیکن جو یہ بدماشی اور اس کے بعد بھتہ خوری, جس طرح سے پاکستان سے انہوں نے بھتہ مانگا جی کہ ہمیں یہ جو افغان طالبان یہ جو TTP کے دہشت گرد ہیں ان کو آپ کی سرحد سے دور لے جانے کے لیے ہمیں 10 ارب روپے دے دیں. تو یہ ناظرین چیزیں ان کی ہمیشہ سے چلتی آ رہی ہیں, اس کے علاوہ انہیں کچھ آتا نہیں ہے. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.